अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप सब ने इससे पहले कभी गौर किया है कि अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर फरमाता है कि मैंने ज़मीन और आसमान को सिर्फ 6 दिनों के अंदर बनाया और 7वें दिन अपने अर्श पर जा ठहरा। इस्लामी तालीमात में एक हफ्ते के 7वें दिन यानी जुमे के दिन को यौमुल सब्त कहा गया है, यानी सबसे बरकत वाला दिन, और बाकी दिनों का सरदार। खाना काबा यानी अल्लाह के घर का तवाफ़ करने का हुक्म भी 7 मरतबा दिया गया है और 7 मरतबा सफ़ा और मरवा पहाड़ी के चक्कर लगाने का हुक्म दिया गया है। हज के दिनों में शैतान के हर एक अलामती पिलर को 7 कनकरियाँ मारने का हुक्म दिया गया है। इसके अलावा सूरह फातिहा, जिसे कुरान करीम और तौहीद की बुनियाद कहा जाता है, और ये इतनी ही अहम है कि दिन में 5 मरतबा नमाज पढ़ते वक्त हर मुसलमान हर रकात के अंदर इसे पढ़ते हैं, और इसके अंदर कुल 7 आयात हैं और 21 हरूफ हैं, जो 7 और 3 का मल्टीपल है। 7 साल के बच्चे को हर सूरत में नमाज पढ़ाने का हुक्म दिया गया है। इसी तरह जन्नत और जहन्नुम के भी 7 दरवाजे हैं और इनके 7 दर्जे हैं। सूरह अत-तलाक की आयत नंबर 12 के अंदर इरशाद है कि अल्लाह ताला ने 7 आसमान और उसी तरह 7 ज़मीनें बनाई जिसके अंदर उसका हुक्म उतरता है। अलावा अल्लाह ताला ने ज़मीन पर और 7 मजबूत आसमान और फिर आसमान की तहें भी बना दी हैं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर के फिरौन मिस्र को ख्वाब के अंदर 7 मोटी और 7 दुबली पतली लागर गायें दिखाई गई थीं, और कौमे आद पर अल्लाह ताला ने 7 रातें और 8 दिन तक अजाब की आंधी को चलाए रखा। यही नहीं बल्कि ज़मीन पर भी रेनबो के अंदर भी बेसिक 7 कलर हैं जिनसे बाकी रंग बनते हैं। इसके साथ साथ म्यूज़िक के भी बेसिक 7 सुर हैं। ज़मीन पर 7 बरे-आज़म हैं और इसी तरह 7 ही समंदर क्यों हैं? दोस्तों, आखिर नंबर 7 के अंदर ऐसी क्या ख़ास बात है कि ये कुरान करीम कि हर एक अहम वाक़े के अंदर और दुनिया और कायनात की बनावट के अंदर हमें जगह जगह पर देखने और सुनने को मिलता है। यकीनन इस नंबर के अंदर कोई ना कोई ऐसा राज ज़रूर छुपा है जिसे हम लोग अभी तक नहीं जानते। कुरान करीम में नंबर 1 के बाद नंबर 7 सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है, और ये हकीकत है कि हमारी कायनात का निज़ाम सब एटॉमिक लेवल से लेकर कायनात की तरतीब तक सब एक ख़ास किस्म के मैथमेटिकल नंबर की तरतीब से डिज़ाइन किया गया है। मैथमेटिक्स या नंबर इसी कायनात की तरतीब की ज़ुबान है, और हमारी ये कायनात फिबोनाची नंबर से गोल्डन रेशो की तरतीब पर बनी है, जिसे लियोनार्डो पिसा ने मुतारिफ करवाया। और ये तरतीब कुछ ऐसे है कि मिसाल के तौर पर आप एक नंबर का स्क्वायर लें, अब इसके साथ इसी साइज का एक दूसरा स्क्वायर जोड़ दें, अब इसके साथ 2x2 का स्क्वायर जोड़ दें, अब इसके साथ 3x3 का, फिर इसके साथ 5x5 का स्क्वायर जोड़ दें, और फिर 8x8 का स्क्वायर जोड़ दें। अब अगर हम बिल्कुल इसी तरतीब को इसी तरह पढ़ते जाएं तो ये ख़ास किस्म की स्पाइरल शेप बनाती है, जिसे गोल्डन रेशो या फिबोनाची नंबर कहा जाता है। ये वो तरतीब है जो कि इस वक्त हासिल होती है जब एक पिछले नंबर को अगले 2 नंबर्स के अंदर शामिल करते हैं, और हैरत अंगेज़ तौर पर पौधों के पत्तों से लेकर फूलों यानी हर एक पौधे, जानवर और ख़ुद इंसान के जिस्म के अंदर भी बिल्कुल यही तरतीब मौजूद है। समंदर की लहरें हों या इसके अंदर मौजूद समंदरी मखलूक़ात या हमारी कायनात के अंदर मौजूद प्लैनेट्स और गैलेक्सीज़, हैरत अंगेज़ तौर पर ये सभी की सभी इसी स्पाइरल पैटर्न को फॉलो कर रही हैं, जो कि हमें ये बताता है कि इस कायनात का बनाने वाला सिर्फ एक खुदा है, जिसने इस पूरी कायनात की तरतीब भी बिल्कुल एक जैसी ही रखी है। ये हमें कायनात के एक खालिक और एक सोच का पता देती है। कुछ ही साल पहले इस फार्मूले की मदद से इंसानों ने कायनात की उस हैरत अंगेज़ तरतीब की खोज की, और इंसानों को अल्लाह की कुदरत की एक अहम तरीन झलक नज़र आई कि ये कितने परफेक्ट अंदाज के अंदर सोच समझकर बनाई गई है। जैसे
کوئی انجینئر بلڈنگ بنانے سے پہلے اس کا پورا سٹرکچر اور اس کے نقشے کو بناتا ہے تاکہ وہ بلڈنگ ٹکی رہے، اور ہمیں آج تک یہ پتہ نہیں چلا کہ کائنات کے اندر یہ ترتیب موجود کیوں ہے۔ بس ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ اس کائنات میں موجود ہے، بالکل ایسے ہی جیسے نمبر 7 کو اسلامی تعلیمات سے لے کر زمین و آسمان کی ہر ترتیب کے اندر دیکھا جاتا ہے، مگر اب تک یہ نہیں جانتے کہ اس کے پیچھے خاص میتھمیٹیکل یا لاجک دراصل ہے کیا۔ آسان الفاظ میں اسلامک اسکالرز کے لیے اور سائنسدانوں کے لیے نمبر 7 آج تک ایک مسٹری ہے، یعنی ایک پہیلی ہے کہ اب تک کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ شاید اب تک ہم انسانوں کا دماغ اتنے ایڈوانس لیول پر نہیں جا سکا کہ اس کی گہرائی کے اندر اتر سکیں، پر یقیناً مستقبل کے اندر ہم انسان اس کے متعلق کوئی نہ کوئی کھوج ضرور لگا لیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی بنائی گئی کائنات پر غور و فکر کریں اور اس کی ترتیب پر غور کریں تاکہ اس کی ذات کو پہچان سکیں۔ اسی لیے وہ بار بار انسانوں کو دعوت دیتا ہے کہ ہم نے دنیا اور کائنات کے نظام کے اندر دن اور رات کے بدلنے کے اندر نشانیاں رکھی ہیں، مگر صرف اور صرف عقل والوں کے لیے۔ پھر فرماتا ہے کہ نظر اٹھا کر اس کائنات کو دیکھو تو تمہیں اس کے اندر خامی نہیں نظر آئے گی، یہ بالکل پرفیکٹ ہے۔ دوستو، قرآن کریم علم اور نمبرز کی ترتیب کے لحاظ سے بھی ایک معجزے سے کم نہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ پورے قرآن کا مطالعہ کریں تو لفظ سزا 117 بار ریپیٹ ہوا ہے، جبکہ لفظ معافی 234 بار۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ کہو۔ اب یہ کہو کا لفظ 332 مرتبہ ریپیٹ ہوا ہے۔ اس کے جواب میں لفظ انہوں نے کہا، یہ لفظ بھی 332 مرتبہ ریپیٹ ہوا ہے۔ حیرت انگیز طور پر لفظ دنیا اور آخرت کی زندگی دونوں 115 مرتبہ ریپیٹ ہوئے ہیں۔ شیطان اور فرشتے دونوں کا ذکر قرآن کریم کے اندر 88 مرتبہ ہوا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ جنت اور جہنم دونوں کا ذکر 77 مرتبہ کیا گیا ہے، جبکہ زکوٰۃ اور برکت کے لفظ دونوں 32 مرتبہ ریپیٹ ہوئے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ موسم بھی، سردی اور گرمی کی صورت دونوں 5 مرتبہ پورے قرآن پاک کے اندر بیان ہوئے ہیں۔ مرد اور عورت دونوں کو برابر 23 مرتبہ بیان کیا گیا ہے۔ اس کے پیچھے کیا لاجک ہے؟ دوستو، اس کے پیچھے کی لاجک یہ ہے کہ انسان کی تخلیق بائیولوجیکل طور پر ایک بچہ اپنے 23 کروموسومز کو ماں سے لیتا ہے اور 23 کروموسوم کو اپنے باپ سے لیتا ہے، جو کہ ٹوٹل ایک انسان کے اندر 46 ہوتے ہیں۔ ایک انسان کے ڈی این اے کے اندر موجود یہ کروموسومز انسان کے ہر ایک کریکٹر اور جسم ڈیولپ کرتے ہیں۔ کیا یہ بھی ایک اتفاق ہے؟ دوستو، اس کے علاوہ زندگی اور موت دونوں کا ذکر 140 مرتبہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ قرآن کریم کے اندر زمین کا ذکر 13 مرتبہ، جبکہ سمندر کا ذکر 32 مرتبہ کیا گیا ہے۔ دوستو، اگر ان دونوں نمبرز کو ہم جمع کریں تو یہ بنتا ہے 45۔ اب زمین کے ذکر کو یعنی 13 سے تقسیم کریں تو یہ بنتا ہے 28%۔ اب اسی طرح سمندر کے ذکر کو یعنی 32 کو 45 سے ڈیوائیڈ کریں تو یہ نکلتا ہے 71%، 71%۔ اور ہم سبھی لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ خشکی ہماری اس زمین پر 28.8% موجود ہے، اور ہماری زمین پر سمندر 71% موجود ہے۔ اللہ اکبر! کیا اب بھی کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ سب کچھ محض ایک اتفاق ہے؟ اس کے علاوہ قرآن کریم کے اندر ایسے بے تحاشا معجزات موجود ہیں جو کہ اس کتاب کو اللہ کا کلام اور اس کائنات کی تخلیق کو ثابت کرتی ہے، مگر صرف عقل والوں کے لیے ان میں نشانیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں، ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔